सवाल नंबर 1, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सफ़र करने का क्या फ़ायदा बतलाया है। आपके ऑप्शन है ये ए सेहत मिलती है, बी दोस्त बनते हैं, सी दौलत मिलती है, डी तीनों। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सफ़र करने से सेहत भी मिलती है और नए दोस्त भी बनते हैं और दौलत भी मिलती है। सवाल नंबर 2, मेहमान से काम करवाना कैसा है। आपके ऑप्शन है ये ए कमीनापन है, बी जायज़ है, सी गुनाह है, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, मेहमान से काम करवाना कमीनापन है। सवाल नंबर 3, दुनिया में सबसे पहले शिर्क कौन सी कौम ने किया था। आपके ऑप्शन है ये ए कौम आद, बी कौम समूद, सी कौम बनी इसराइल, डी कौम नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, दुनिया में सबसे पहले शिर्क कौम नूह अलैहिस्सलाम ने किया था। सवाल नंबर 4, कौन सी कौम के लोग नंगे होकर मजमे में गुस्ल करते थे। आपके ऑप्शन है ये ए कौम आद, बी कौम समूद, सी कौम बनी इसराइल, डी कौम नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, कौम बनी इसराइल के लोग नंगे होकर मजमे में गुस्ल करते थे। सवाल नंबर 5, तूफान नूह में बारिश का हर एक कतरा कितना बड़ा था। आपके ऑप्शन है ये ए अंगूर के बराबर, बी अनार के बराबर, सी कद्दू के बराबर, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, तूफान नूह में बारिश का हर एक कतरा एक बड़े कद्दू के बराबर था। सवाल नंबर 6, कौन सा अमल करने से एक ऊँट की कुर्बानी करने का सवाब मिलता है। आपके ऑप्शन है ये ए सदका देने से, बी भूखे को खाना खिलाने से, सी जुमे को अव्वल घड़ी में मस्जिद जाने से, डी रास्ते से पत्थर हटाने से। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जुमे को अव्वल घड़ी में मस्जिद जाने से एक ऊँट की कुर्बानी करने का सवाब मिलता है। सवाल नंबर 7, कौन सी सूरह मुबारक पढ़ने से शैतान दूर भागता है। आपके ऑप्शन है ये ए सूरह नमल, बी सूरह यासीन, सी सूरह माइदा, डी सूरह बकरा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सूरह बकरा पढ़ने से शैतान दूर भागता है। सवाल नंबर 8, वो कौन सी नमाज है जिसके लिए वुज़ू करके बैठना जायज़ नहीं। आपके ऑप्शन है ये ए नमाज इस्तक्सा, बी नमाज तहज्जुद, सी नमाज जनाजा, डी नमाज तहियतुल मस्जिद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, नमाज तहियतुल मस्जिद के लिए वुज़ू करके बैठना जायज़ नहीं। सवाल नंबर 9, किस चीज़ को इस्लाम का पुल कहा जाता है। आपके ऑप्शन है ये ए हज, बी नमाज, सी ज़कात, डी पुल सिरात। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے سی، زکوٰۃ کو اسلام کا پل کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 10، موت کس انسان کے لیے تحفہ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے ایماندار کے لیے، بی گناہگار کے لیے، سی کافر کے لیے، ڈی مومن کے لیے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، موت مومن کے لیے تحفہ ہے۔ سوال نمبر 11، اس امت پر سب سے پہلے کیا فرض ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے زکوٰۃ، بی حج، سی روزہ، ڈی نماز پنجگانہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، امت محمدیہ پر سب سے پہلے نماز پنجگانہ فرض ہوئی تھی۔ سوال نمبر 12، کون سی نماز قبر میں آپ کے ساتھ جائے گی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے فجر، بی ظہر، سی عصر، ڈی مغرب اور عشاء۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، فجر کی نماز آپ کے ساتھ آپ کی قبر میں جائے گی۔ سوال نمبر 13، کون سی نماز نہ پڑھنے والے کی قربانی نہیں ہوتی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے تہجد کی نماز، بی اشراق کی نماز، سی جمعے کی نماز، ڈی عید کی نماز۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، عید کی نماز نہ پڑھنے والے کی قربانی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 14، کس عمل کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے صدقہ، بی زکوٰۃ، سی نماز، ڈی حج۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا گیا ہے۔ سوال نمبر 15، جس عورت کے چہرے پر یہ نشانی ہوتی ہے وہ عورت آپ کو مالا مال کر دے گی۔ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسی عورت سے شادی کرو جس عورت کے چہرے پر غصے کی حالت میں بھی بل نہ آتے ہوں اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنے والی ہو۔ وہ عورت اپنے نصیب سے آپ کو مالا مال کر دے گی۔